शाह महमूद कुरैशी 9 मई के मजीद 2 मुकदमात में बरी। यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, महमूद रशीद और उमर सरफराज चीमा समेत 6 मुल्जिमान को 10-10 साल कैद। सनम जावेद और आलिया हमजा को 5-5 साल की सजा। आयशा भुट्टा और बानी के सिक्योरिटी गार्ड हाफिज अरशद को भी 10-10 साल कैद। पाकिस्तान ने फील्ड मार्शल से मंसूब बातों पर भारत का बयान मुस्तरद कर दिया। मुबैना एटमी ब्लैकमेलिंग का बयानिया गुमराहकुन। पाकिस्तान ताकत के इस्तेमाल या धमकी देने की पॉलिसी के सख्त खिलाफ है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का 2 टोक बयान। और पाकिस्तान और भारत समेत दुनिया में 5 जंगें रुकवाई। रूस यूक्रेन मसला भी हल हो जाएगा। अमेरिकी सदर का जुम्मे को रूसी हम मनसब से मुस्बत बातचीत की तवक्को। पाकिस्तान ने फील्ड मार्शल से मंसूब बातों पर भारत का बयान मुस्तरद कर दिया। मुबैना एटमी ब्लैकमेलिंग का बयानिया गुमराहकुन। पाकिस्तान ताकत के इस्तेमाल या धमकी देने की पॉलिसी के सख्त खिलाफ है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का 2 टोक बयान। कहा, पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी ताकत है। जामे कमांड और कंट्रोल निज़ाम मुकम्मल सिविल निगरानी में काम करता है। भारत की किसी भी जारहियत का फौरी और मौसर जवाब दिया जाएगा। मुमकिन बिगड़ती हुई सूरत हाल की तमाम तर जिम्मेदारी भारतीय क़यादत पर आयद होगी। मैदानी जंग में पाकिस्तान से बदतरीन हार। भारत भूल गया सिफारती अदाब। नई दिल्ली में पाकिस्तानी सिफारतकारों को हिरासा किया जाने लगा। मुसलसल निगरानी, कॉन्ट्रैक्ट की मुद्दत खत्म होने से पहले भी घर खाली करने के अहकामात। पाकिस्तानी सिफारतकारों के बच्चों के स्कूल दाखिले भी मनसूख कर दिए गए। पाकिस्तान से शिकस्त के बाद मुंह छुपाती मोदी सरकार की सीना जोरी। ऑपरेशन सिंदूर और वोट चोरी का पर्दा चाक करने वाली अपोजिशन पर चढ़ाई। राहुल और प्रियंका गांधी समेत कई अपोजिशन रहनुमाओं की गिरफ्तारी और फिर 2 घंटे बाद रिहाई। बीजेपी सच को दबाना चाहती है। राहुल गांधी की मोदी पर तनकीद। बोले, हमें शफाफ वोटर लिस्टें चाहिए, धांधली नहीं होने देंगे। सियासत नहीं, जमहूरियत के तहफ्फुज की जंग लड़ रहे हैं। पाकिस्तान ने हर जगह अमन और भारत ने जंग की बात की। ये जंग शुरू भारत ने की और खत्म हमने। पाक फौज ने दुश्मन को तारीखी जवाब दिया। बिलावल भुट्टो का भिट शाह में खिताब। बोले, इंडिया यकतरफा तौर पर सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल नहीं कर सकता। दरियाए सिंध पर हमला हमारी तहजीब और सकाफत पर हमला है। जब भी ऐसा हमला हुआ हमारे लोग उठ खड़े हुए। अवाम की खिदमत 1 पॉइंट एजेंडा। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए हमेशा मुश्किल फैसले किए। शहबाज शरीफ और मरीम नवाज भी दिन रात अवाम की खिदमत कर रहे हैं। नवाज शरीफ का पार्टी इजलास में इज़हार ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज भी शरीक। सियासी उमूर पर मुशावरत, अपोजिशन की एहतजाजी तहरीक से मुतालिक तबादला ख्याल, हुकूमती मामलात और पार्टी अमूर पर गुफ्तगू। मौशी सूरत हाल और करप्शन की रोकथाम के इक़दाम भी ज़ेर गौर। सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान की ज़ेर सदारत सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। मार्का हक में तारीखी कामयाबी पर सिपा सलार को खराज तहसीन। अब्दुल अलीम खान ने कहा, फील्ड मार्शल की बदौलत पाकिस्तान को आलमी सतह पर पजीराई मिली। IPP का लाहौर समेत ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेने का फैसला। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन लड़ने का ऐलान। इजलास में पंजाब हुकूमत से मुतालिक बाज़ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। किसान दोस्त पॉलिसीज लाने पर जोर। अमेरिका से जल्द बड़ी सरमायाकारी आने वाली है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने खुशखबरी सुना दी। मुज़ाकरात मुल्क के लिए बड़ी कामयाबी करार। बोले, इंतज़ामिया ने भी पाकिस्तान के साथ ट्रेड डील को सराहा। वज़ीर मुमलिकत ख़जाना बिलाल अज़हर कियानी ने कहा, अमेरिका पाकिस्तान की सबसे बड़ी बरामदी मंडी। अहम बरामदात पर बेहतर टैरिफ हासिल करने के लिए कोशिश हैं। नवंबर में फिर चीनी की मसनूई किल्लत और कीमतों में इजाफे का खदशा। कायमा कमेटी तिजारत की ज़ैली कमेटी ने शुगर मिल्स मालिकान का डेटा तलब कर लिया। वजारत सनत के मुताबिक 78 शुगर मिल्स का ऑडिट किया। महंगी चीनी बेचने की शिकायत पर 2 करोड़ 52 लाख जुर्माना किया गया। लाहौर में चीनी के दाम बेलगाम। कीमत 210 रुपए किलो तक जा पहुंची। 1 लाख टन चीनी की खरीदारी के लिए बोली का अमल। वाफर ज़खायर का ढिंडोरा पीटकर चीनी बरामद। फिर मसनूई किल्लत और दाम आसमान पर। शुगर मिल्स का आज़मूदा हथियार। अवाम को 300 अरब का टीका लगाने का जिम्मेदार कौन? मुसाबकती कमीशन ने तरीका वारदात खोल कर रख दिया।
وزیر خزانہ کی زیر صدارت اجلاس، شوگر ایڈوائزری بورڈ کی جانب سے غلط اعداد و شمار پیش کرنے کا انکشاف، گنے کی پیداوار، دستیاب سٹاک اور چینی کی پیداوار کا تخمینہ غلط نکلا، چینی ایکسپورٹ سے ہی بحران پیدا ہوا، حکومت کا شوگر سیکٹر کو مکمل طور پر ڈی ریگولیٹ کرنے کا فیصلہ۔ کراچی ڈمپر حادثے میں سنسنی خیز انکشاف، بہن بھائی کو کچلنے والا ڈرائیور موٹر سائیکل کے منسوخ شدہ لائسنس پر ڈمپر چلا رہا تھا۔ عدالت نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ دے دیا، ڈمپر مالک سے متعلق رپورٹ طلب۔ کراچی پولیس چیف نے تحقیقاتی ٹیم تشکیل دے دی، غفلت برتنے پر 2 SHOs معطل۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ٹرانسپورٹرز کو ڈمپرز اور ٹرکس میں کیمرے لگانے کے لیے 15 روز کی مہلت دے دی، کہا ڈرائیورز کے لیے لائسنس لازمی، اس کے بغیر گاڑیاں سڑکوں پر لانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ دہشت گرد جماعت کے لوگوں نے 7 ڈمپر چلائے، امن مشکل سے آیا، کراچی کو دوبارہ آگ میں دھکیلنے والوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ شرجیل میمن کا 2 ٹوک اعلان، بولے مقدمات بھی ہوں گے اور ملزمان گرفتار بھی ہوں گے۔ علی خورشیدی کا جوابی وار، بولے حکومت حادثے کے بعد سڑکیں بند کرنے والوں کے پاس تو جاتی ہے، جاں بحق ہونے کے والوں کے پاس کیوں نہیں جاتی؟ گلگت بلتستان میں ایک اور المناک حادثہ، نالے کی بحالی کے دوران مٹی کا تودہ گرنے سے 7 افراد جاں بحق، نماز جنازہ کے بعد آبائی علاقوں میں تدفین، اہل علاقہ کا حکومت کے خلاف احتجاج۔ اسلام آباد میں جائیداد کے تنازع پر تحریک قتل کی لرزہ خیز واردات، ملزم نے چھریوں کے وار سے باپ اور 2 بہنوں کی جان لے لی، کم سن بھانجا زخمی، پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا، آلہ قتل برآمد۔ اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ اور مساوی مواقع کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے، پاکستان ہر قسم کی انتہا پسندی اور مذہبی عدم برداشت کے خلاف ہے۔ صدر آصف علی زرداری کا اقلیتوں کے قومی دن پر تقریب سے خطاب، منارٹیز کا تحفظ آئینی ذمہ داری ہے، وزیر اعظم کا پیغام، اقلیتوں کی عزت اور تحفظ پر سمجھوتا نہیں ہوگا، وزیر اعلیٰ پنجاب کا عزم۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے اسمبلی میں قومی پرچم لہرایا، اقلیتوں کے دن سے متعلق قرارداد منظور۔ غزہ میں ایک اور قیامت خیز دن، صہیونی طیاروں نے الشفا اسپتال کے باہر میڈیا کیمپ پر بمباری کر دی، الجزیرہ ٹی وی کے رپورٹر انصر شریف ساتھیوں سمیت شہید، دوحہ ہیڈ آفس میں شہداء کو خراج عقیدت، قطر اور اقوام متحدہ کے صحافیوں کے قتل کی مذمت، صہیونی فوج کے پناہ گزین کیمپوں پر بھی حملے، 69 فلسطینی شہید، بھوک سے بھی مزید 5 افراد جاں بحق، فرانس، کینیڈا، برطانیہ کے بعد آسٹریلیا کا بھی فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان۔ کبھی ہیرو کبھی زیرو، شاہینوں کی برتری 4 دن کی چاندنی بھی ثابت نہ ہوئی، 2 دن میں ویسٹ انڈیز نے حساب چکا دیا، دوسرے ون ڈے میں پاکستان کو شکست، 37 اوور کی اننگز میں 129 ڈاٹ بالز، ویسٹ انڈیز کو 35 اوورز میں 181 کا ہدف ملا، میزبان ٹیم 10 گیندیں پہلے جیت گئی، تیسرا اور فیصلہ کن میچ کل ہوگا۔ مل کر کہو بلند آواز، پاک سرزمین شاد باد، ISPR کا جشن آزادی سے پہلے جوش اور ولولے سے بھرپور نیا ملی نغمہ جاری، شہر شہر گلی گلی یوم آزادی کی تیاری، کراچی تا خیبر سبز ہلالی پرچموں، جھنڈیوں اور بیجز کی خریداری، عمارتیں بھی سجنے